बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई जावेदुर रहमान। आज बहुत अरसे के बाद दिल कर रहा है आपसे कुछ गुफ्तगू करें, आपके कुछ मशवरे लें। मौजू हमारा बड़ा सिंपल और बड़ा इम्पोर्टेंट है, बड़ा अहम मौजू है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो माशी बदहाली, समाजी बदहाली की तरफ ले गई है हमारे माशरे को, और जो सियासी बहरान का शिकार हो चुका है हमारा मुल्क, नौजवान नस्ल, पाकिस्तान में रहने वाली नौजवान नस्ल, चाहे वो पढ़ा लिखा तबका है, चाहे वो तालीम याफ्ता नहीं है, मुल्क छोड़ने पर मजबूर होते चले जा रहे हैं। उन्हें अपने ही वतन में, अपने ही देश में, अपने ही घर में रोज़गार के ज़राए मैसर नज़र नहीं आ रहे। बेचैनी में, इस बेकरारी में हो ये रहा है कि वो मुल्क छोड़ना चाहते हैं और वहाँ जाना चाह रहे हैं जिस मुल्क का वीज़ा बहुत आसान है, और मलेशिया उनमें से एक मुल्क है जिसका वीज़ा बहुत ही आसान है। मखसूस एजेंट माफिया जो कई दहाइयों से हमारे मासूम नौजवानों को बेवकूफ़ बनाकर उनके मुस्तकबिल तबाह कर रहे हैं, वो उनको सुहाने ख्वाब दिखाता है कि आइए जी मलेशिया में आपको जॉब दिलवाते हैं। वो लाखों रुपए बटोर के उनको मलेशिया में पहुंचा के, और सम टाइम ऐसा भी होता है कि उनको एक मिली भगत के ज़रिए एक जॉब लगवा दी जाती है, नौकरी पे खड़ा कर दिया जाता है। वो नौकरी 2 से 3 हफ्ते से ज़्यादा नहीं चलती, और इसमें बहाना ये बनाया जाता है कि ये जो काम करने वाला वर्कर है, ये मज़दूर है, इसकी परफॉर्मेंस या इस ऐसी नहीं थी कि ये कंटिन्यू कर सके, और वो अपनी एक पूरी मिली भगत के साथ उसको नौकरी पे खड़ा करके और गायब हो जाते हैं। और ठीक 1 महीने के बाद, क्योंकि वीज़ा 1 महीने का होता है, वो साहब इल्लीगल या गैर कानूनी तौर पर रहना शुरू कर देते हैं मलेशिया में। और अगर वो पकड़े गए, वो जो भी साहब हैं, वो जो भी शख्स है, वो पकड़ा गया तो उसकी इमिग्रेशन में बाकायदा रिमांड होता है, उसके बाद अदालत में केस जाता है, जेल की सज़ा होती है, हैवी भारी जुर्माने की सज़ा मिलती है, और वो उसका मुस्तकबिल जो रोशन मुस्तकबिल की तलाश में आता है वो बिल्कुल तबाह हो जाता है। अब मेरी एक तजवीज़ है अपने पाकिस्तानियों से, अपने मेहनत कशों से, जो यकीनन मेरे सर का ताज हैं, मेरे दिल की ठंडक हैं। मैं जब मेहनत करते हुए अपने दोस्तों को मलेशिया में देखता हूँ, अपने भाइयों को देखता हूँ, तो यकीन कीजिए दिल खुश हो जाता है और रश्क करता हूँ उनकी मेहनत पे कि ये किस तरह दिन रात एक करके न सिर्फ अपनी फैमिली का ख्याल रख रहे हैं, हमारे वतन के ज़र मुबादला में कि पाकिस्तान की माशी इस्तेहकाम में बेपनाह इनकी खिदमात हैं। तो मेरी अब कुछ तजावीज़ हैं जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। ये आज से कुछ साल पहले जब पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा, उस वक्त वो वज़ीर ख़ारजा ही थे, शाह महमूद कुरैशी मलेशिया में तशरीफ़ लाए थे, तो मेरी अलहदगी में कुछ मुलाकातें उनसे हुई। तो मैंने एक तजवीज़ पेश की थी जिस पर पता नहीं क्यों अमल नहीं हो सका, और वो कोई इतनी मुश्किल तजवीज़ भी नहीं थी। मेरी ये तजवीज़ अब भी है कि पूरी दुनिया में, चाहे वो मॉडर्न एरा हो, गल्फ़ की दुनिया हो, मशरिक़ वस्ता हो, मशरिक़ बईद हो, यूरोप हो, बरतानिया हो, जापान हो, चाइना हो, कोरिया, उसको स्किल लेबर की ज़रूरत है, स्किल लेबर की। उनको हुनरमंदों की बड़ी शदीद ज़रूरत रहती है। अब किस मुल्क को कौन से हुनरमंदों की ज़रूरत है, अब ये तलाश करना बहुत ही आसान है। गूगल के ज़रिए रिसर्च पे हम देख सकते हैं कि जर्मनी को कौन से हुनरमंदों की तलाश है, बरतानिया को कौन सी, यूरोप में किसी ऐसे मुल्क को, या कोरिया में। तो हम एक काम कर सकते हैं, पाकिस्तान में रहने वाले जितने भी हमारे दोस्त हैं, ख़ास तौर पर मैं मुखय्यर हज़रात से अपील करता हूँ, गुजारिश करता हूँ। आप बहुत से मैंने मुखय्यर हज़रात देखे हैं, उन्होंने अपने ग्रुप्स बनाए हुए पाकिस्तान में, अपनी तंजीमें बनाई हुई हैं जो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। मलेशिया में भी वो तशरीफ़ लाए थे, एक मेडिकल सेंटर के हवाले से मेरी मुलाकात हुई थी उनसे। तो मेरी ये गुजारिश है उनसे कि इस रिसर्च के बाद उनकी डिमांड के मुताबिक पाकिस्तान के बेरोज़गार मेहनत कश नौजवानों को हुनरमंदी की ट्रेनिंग दें, वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाएं, मिलजुल कर अपने मुखय्यर हज़रात ये हेल्प करें, पाकिस्तान की मदद करें, पाकिस्तान के नौजवानों की मदद करें, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की मदद करें। वो वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाएं जिसमें
کچھ ایکسپرٹیز ایسے ہوں جو ریسرچ کریں کس ملک کو کتنی لیبر اور کون سی لیبر درکار ہے، جو اسکلڈ لیبر ہو، ہنرمند ہو. پاکستانی نوجوانوں کو اس ہنرمندی کا اس ووکیشنل انسٹیٹیوٹ میں اس کے مطابق ان کی ٹریننگ دی جائے. اور پھر اگر فرض کریں مثال کے طور پر جاپان میں یا کوریا میں ہم نے کسی کو بھیجنا ہے، تو وہاں جو پاکستانی رہ رہے ہیں یا رہ چکے ہیں ان کو بلا کے اس ووکیشنل انسٹیٹیوٹ میں باقاعدہ ان کی ایک سوشل ٹریننگ بھی دی جائے، اس ملک کے کلچر کے حوالے سے، بیسک زبان کے حوالے سے. اور اس طرح آپ کے پاس ایک پروڈکٹ تیار ہو چکی ہوگی جو ان ممالک کی ضرورت کے مطابق ہے. اور یہ پھر آپ یہ اسکلڈ لیبر ہم ایکسپورٹ کر کے نہ صرف ان بچوں کا، ان کی فیملیز کا مستقبل سنوار سکتے ہیں. یقین کیجئے پاکستان کے زرعی معاملہ میں بے پناہ اضافہ ہوگا. ہمیں در بدر جو بھیک مانگ رہے ہیں نا ہمارے بڑے اور چھوٹے سب مل کر، اس سے ہمیں نجات مل سکتی ہے. اور ایک اور گزارش یہ ہے کہ اس سینٹر میں آپ فیس رکھیں، مگر اتنی مناسب فیس ہو کہ وہ جو مزدور ہے یا جو وہ ہمارا ہنرمند ٹریننگ لے رہا ہے وہ افورڈ بھی کر سکے اور یہ ادارہ بھی چلتا رہے. تو یہ ون ون سچویشن میں ہوگا. اور میری یہی گزارش ہے، اور اب پاکستانیوں سے گزارش ہے، میرے نوجوانوں سے، آپ بالکل آنکھیں بند کر کے ملک چھوڑنے کا تصور بند کریں. یہ جو ہماری بڑھتی ہوئی آبادی ہے یا بڑھی ہوئی بہت زیادہ آبادی ہے، یہ ہماری طاقت ہے. ہم ہنرمند پیدا کریں، ہم اپنے ملک میں ریسورسز تلاش کریں. ہر کام ٹھیک ہے، نئی حکومتیں نہیں کر سکیں، نااہلی کے ثبوت ہمارے سامنے ہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہے. اب مہنگائی کا بالکل رونا ہم نہ بھی روئیں تو وہ رونا پڑتا ہے. جو چیزیں ڈیلی بیسس پہ جو بنیادی ضروریات ہم سے دور ہوتی چلی جا رہی ہیں، کھانے پینے کی اشیاء، ادویات، ہر چیز مہنگی ہوگی، ٹرانسپورٹیشن. اب اس کا حل ہم نے مل بیٹھ کے نکالنا ہے. تو میری یہی گزارش ہے کہ آپ ووکیشنل انسٹیٹیوٹ کی طرف جائیں، ٹریننگ سینٹر بنائیں، اور ہر علاقے کے لوگ جو مخیر آزاد ہیں مل کر چھوٹا سا ٹریننگ سینٹر اپنے علاقے میں 20 بندوں کا بنا لیں، 50 کا بنا لیں، جہاں 100 کا بن سکتا ہے اسی علاقے کے نوجوانوں کو ٹریننگ دینی شروع کر دیں. تو انشاءاللہ تعالی اس طرح ہم اپنے ملک کی بھی خدمت کر سکتے ہیں، ان نوجوانوں کا مستقبل بھی سنوار سکتے ہیں. پلیز ملیشیا کی بات کر رہا ہوں یہاں پر، کبھی بھی وزٹ ویزے پر کسی کے کہنے پر اس امید کے ساتھ نہ ہے کہ یہاں آپ کو نوکری ملے گی. یہاں پر بہت سے پاکستانی جو صرف ایجنٹ مافیا کے کہنے پر وزٹ ویزا پر آئے ہیں، لاکھوں روپے اجاڑ چکے ہوئے ہیں، وہ بالکل بے روزگار بیٹھے ہیں. وہ بیچارے نوکری تلاش کریں کیونکہ وہ غیر قانونی ہے. وزٹ ویزے پہ نوکری یہاں پہ کرنا بھی قانونی نہیں ہے. اور دوسرا یہاں پہ سیچوریٹڈ ہو گیا ہے، پاکستانی بہت زیادہ بے روزگار بیٹھے ہیں اور جابز بہت کم ہیں. تو پلیز آپ نے کہیں جانا ہے تو ایک پروڈکٹ بن کر جائیں، ایک ہنرمند بن کر جائیں، ان کی ضرورت بن کے جائیں. تو انشاءاللہ آپ کا مستقبل بھی محفوظ رہے گا اور پاکستان کا بھی. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ ایک اگلے ولاگ میں ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا. اجازت دیجیے. السلام علیکم.